Grano dostano, mashirano, kishirano, khendo mendo, omzolo. The Fahudin the said na duagane, salamuna, or the minute deke pirzoine, kabuliki. Malgaro, the Baba Guru Nanak Numba Yakina Chita Sori Delivi. Baba Guru Nanak, the Sikh Mazhab Bani, Rohani Peshwa, or Umbane Guru. Baba Guru Nanak 1469 के दिल्ली सल्तनत पराए बोए के तलबंदी ये इलाका कम चुप मौजूदा दौर के द पाकिस्तान द सूबे पंजाब ननकाना साहिब इलाका दा पाई के पैदाशो बाबा गुरु नानक पसपर हुआ तो औपल तजुर्बात और मुशाहिदात न पस सिकल वापस रहो उनके सिख मजहब तबलीग शुरू को और द बाबा गुरु नानक तालीमातु चिन्नन पर दुनिया की तकरीबन 30 मिलियन यानी 3 करोड़ सिकान मौजूद थी और इनकी सन 2050 पर दा तकरीबन 4 करोड़ 30 लाख द सिकानो आबादी शी द टोल ज्यादा तादाद द सिकानो पा हिंदुस्तान के लिए और द अंदाजे मुताबिक 20.8 मिलियन सिकान पा हिंदुस्तान के उसी और दस हिसाब किताब मुताबिक वही लिखी कि 2 करोड़ और 6 लाख सिकान पा हिंदुस्तान के आबाद दी दीना अलावा पा USA कनाडा UK और ढेरों मुल्कों के द सिकान योलवे तादाद आबाद दे पा पाकिस्तान की सिकान तादाद 44,613 दे यानी पाकिस्तान की सलूर सलवेर जरा शपक सवा और दियार लसिकान उसी की द सिकानो द मजहबी किताब नुम गुरु ग्रंथ दे और आ किताब कमचे बाबा गुरु नानक पखपले लिखले दे अगे ता अब गुरु ग्रंथ वही बाबा गुरु नानक पल तालीमात जारी सातल और बाबा गुरु नानक द अवया कालो पर उम्र के 22 सितंबर सन 1539 के द पाकिस्तान हार पर करतारपुर के वफात दाहा करतारपुर कॉरिडोर दे कमचे द पाकिस्तान वजीर आजम इमरान खान और इंडियन क्रिकेटर नवजीत सिंह सिद्धू पर कोशिशों बांधे कोलोशो कमचे ढेर जमाने ना बंद करतारपुर कॉरिडोर चिने उस द सिकानो द पारा कोलो दे और दा मुकाम चिने दा करतारपुर चिने द बाबा गुरु नानक द वफात तवजे द सिकानो द पारा यो मुतबर्रक ज़ेरी और सिकान खप खुशाले बांधे पर करतारपुर कॉरिडोर बांधे उजी और रजी द बाबा गुरु नानक द मर्ग न पस तकरीबन 2.25 काला पस 7 जुलाई सन 1799 के द सिकानो अजीम लीडर महाराजा रंजीत सिंह द लाहौर और मुल्तान और कश्मीर पतकोलो नबाद दो सिख एम्पायर बुनियाद की हो और दे तब खालिसा सरकार उम्मे पर किताबों के देता पंजाब सरकार उम्वे लिखीगी दार सिकानो यो आज़ाद मल्को महाराजा रंजीत सिंह पल पतुहात जारी सातल और पा मजा मजा बांधे आगा तर नौशेरा पेशावर जमरोदा पुरे रोर से 1818 के आगदा कोशिशों शुरू को और 1834 के रंजीत सिंह पेशावर बांधे कब्जाओं का पेशावर का कब्जे न पात सिकानो लसा अगस्त नवा चे आगी अंग्रेजानो सरा जंगुना शुरू और दा जंगुना एंग्लो सिख वार्स पनुबाने पर तारीख के यादी पदे जंगुन के मुसलसल सिकानोता शिकस्तुन उशु और 29 मार्च सन 1849 के द सिकानो दा एम्पायर कमचे सिख एम्पायर पनुबाने खत्म सिकानो सर दे जंग नपस अंग्रेजान अपन फतुहात और जंगुन जारी सातल और 1858 के आगुई पर टोल हिंदुस्तान बांधे काबिज और टोल हिंदुस्तान कौम द अंग्रेजानो द गुलाम ऐलान दिरान लेकिन द हिंदुस्तान अवाम खामोश के नास्ते द हिंदुआनो द साइड ना महात्मा गांधी जवाहरलाल नेहरू द मुसलमानों द साइड ना कायद आजम मोहम्मद अली जना मौलाना मोहम्मद अली जौहर और द पुख्तनो द साइड ना बाबाजी तोरंगज़ई और खान अब्दुल गफ्फार बादशाह खान
د انګریزانو خلاف را پاسېدل او د آزادۍ تحریک یې شروع په دې تحریک کې ډېر بې شماره لیډران شامل دي چې د چا نومونه اخیستل دلته ډېر ګران دي لیکن مسلمانانو او هندوانو په یو ځای دا کوششونه سټارټ کړل او هغې کوشش کولو چې موږ د انګریزانو د غلامۍ نه خلاص شو آخرکار د دې کوششونو په ځای راغلل او په 1947 کې هندوستان په دوو سلطنتو کې تقسیم شو یو د هندوانو سلطنت کوم چې سیکولر سټیټ او انډیا او یو د خالص مسلمانانو ملک پاکستان د قائد اعظم محمد علي جناح په کوششونو باندې آزاد شو د پاکستان د آزادۍ نه پس سکانو خپل کوچ انډیا طرف ته وکړو او هغې په جمع باندې د هندوستان علاقه پنجاب طرف ته لاړل او هلته کې آباد شو لیکن ډېر زر سکانو ته هم دا احساس وشو چې هغې له هم یو خپل ملک پکار دی چې هغې پکې خپل مذهبي رسومات او د خپل کلچر مطابق زندگی تیره کړي نو دا کوششونه جاری شو په دې کې سکانو ته لږ مخالفت راغو د هندوستان حکومت سایډ نه او هغې له سیاسي دباو لاندې راغلل د دې سیاسي دباو او سیاسي ناانصافۍ د وجې ډاکټر جگجیت سنگھ یو لیډر و چې هغه هندوستان په 1969 کې پرېښودو او هغه لاړو امریکا ته او هغه په 13 اکتوبر سن 1971 کې په نیویارک ټایمز کې یو اشتهار ورکړو چې د هغه د یو نوي سلطنت ډیمانډ پکې وکړو چې د هغې سلطنت نوم خالصتان د خالصتان باقاعده هغه نقشه ډیفاین کا او ځان باقاعده د ریپبلک آف خالصتان صدر وګرځولو او هغه د خبره په دې ځای ختمه نه کا بلکې هغه باقاعده د خالصتان پاسپورت د خالصتان کرنسی او د خالصتان جنډا هم ډیزاین کا او باقاعده سکانو کې دا جذبه پیدا کا چې د دې لپاره یو بیل ملک خالصتان پکار دی دا ډاکټر جگجیت سنگھ چوهان د اعلان سره په امرتسر په سکانو کې هم ډېره جذبه اوچته شوه او هلته کې یو بل لیډر بلبیر سنگھ ساندو هم تقریبا همدغسې اعلان وکړ لیکن چې دې حالاتو ته د هندوستان ګورنمنټ وکتل نو هغې ډېر په تکلیف کې شو او هغې د دې خلاف سازشونه شروع هغوی د امرتسر د سکانو خلاف یو بله د سکانو مذهبي فرقه نیرانکاري سکان چې ورته وایي کوم چې د پېښور نه اورجنیټډ ده او د هغې باني چې دی هغه بابا دیال سنگھ او هغه په دلی کې آباده را د امرتسر سکان دا الزام لګوي چې هغوی حکومت په نیرانکاري سکانو باندې باقاعده پیسې ولګولې او د امرتسر د جنرل سکانو خلاف یې هغوی ودرول بلکې دلته خبره ختمه نه کړه باقاعده د نیرانکاري سکانو دپاره په امرتسر کې یو کنونشن یو پروګرام هم ارینج کو او د امرتسر سکان دا الزام لګوي چې هغوی باقاعده خلک په پیسو باندې اخیستل او ډېر زر زرې ولا ترقي ورکوله د دې وجې دا امرتسر سکانو چې دی خپل سیاسي حق نه محرومه کېدل محسوس کړ او دا کنونشن چې کله منعقد شو نو دا انډیا حکومت ډېر په سازش سره کوشش وکړو چې پس چل د دې دواړو فرقو ترمنځ جګړه وشي او د هندوستان حکومت په دې سازش کې کامیاب شو او د کنونشن دوران کې هغوی د یو بل د خولې نه داسې خبرې وویستې چې هغې سره باقاعده دواړه فرقې مخ په مخ شوې جنګ وشو او د دواړو سایډونو نه څه کسان ووژلي شو د دې سازش خلاف ډېر احتجاج شو او آخره کې د ډېر تنګېدو نه پس دا سکانو یو تبلیغي رهنما جنرل سنگھ بندرواله هغه یو کسو چې هغه باقاعده وسله اوچته کړه او هغه لاړو سره د ملګرو شری هرمندر یعنی ګولډن ټیمپل کې باقاعده مورچه ونیوه او وسله بند شو او یاد ساتئ د چې کوم جنګي مشیرو هغه
मेजर जनरल शाबेग सिंह हो। याद साथे दा मेजर जनरल शाबेग सिंह चरे दा आग सड़े हो चिकम पा 1971 के द पाकिस्तान आर्मी खिलाफ आग चिकम तंजीमो मकतबाहनी द आग ट्रेन कोल के बाकायदा द मेजर जनरल शाबेग सिंह शामिल। मेजर जनरल शाबेग सिंह द जर्नल सिंह बंदरे वाले जंगी मुशीरो और देवसरा बाकायदा पर गोल्डन टेम्पल के मोर्चा के हो। जनरल शाबेग सिंह चरे दायो रिटायर्ड आर्मी द इंडियन आर्मी जर्नल हो और दे आग टेम के बाकायदा जनरल सिंह बंदरा वाले सर वसला पलास पर गोल्डन टेम्पल के द इंडियन आर्मी खिलाफ वला कल द इंडिया गवर्नमेंट दास इज उली दो द आग टाइम वजीर आजम इंदिरा गांधी द मुकादलास न खतान का और आखिरी ऐलान को उस पा द द्वी खिलाफ यो ऑपरेशन कीगी और आगे ऑपरेशन ले न्यू कोड नेम के हदो ऑपरेशन ब्लू स्टार। गोल्डन टेम्पल की चिकम जनरल सिंह बंदरे वाले उसला बंशिव जनरल सिंह बंदरे वाले चिड़ी दायो बाकायदा ट्रेन सड़े नो बल्कि दे दो मजहबी तंजीम दमदमी टाक्सल गड़े हो और दे बाकायदा यो सिख तबलीगी रहनुमा हो। लेकिन आगा द मजबूरना वसला गश्तवा और इंडियन गवर्नमेंट दा मुकदला सजायन का और अगीद खालिसतान द तहरीक खत्मोलो यो जबरदस्त मौका दो सो अगीद दे ऑपरेशन ऐलान चो को दा ऑपरेशन द 1 जून ना तर 8 जून पोरे जारी हो पर दे के तकरीबन द इंडियन मिलिट्री 1000 कसानो चिकम आर्मी CRPF या नोर चिकम द आर्मी ग्रुप्स थी अगी के बाकायदा हिस्सा वागिश्ता और जनरल सिंह बंदरे वाले और दागिद मलगरों खिलाफ बाकायदा ऑपरेशन स्टार्ट को और तरह पूरी जारी हो चितरसो पूरे अगी पदे ऑपरेशन के दा टोल कसान वजली और जनरल सिंह बंदरे वाले और दागा मरगिरी खू वजलिशु लेकिन दा सिर्फ पर गोल्डन टेम्पल के दा वाकयात पाती निशु तकरीबन वो जरा कसान पदे ऑपरेशन के मृशु कम चे वाकयात हुई वही चेयर सिर्फ दरेत या पहुँचान पे कि वह 5 देना अलावा 249 जख्मियान शू डाक्टर से 492 पूरे सिविलियन पे के मृशु लेकिन दा नंबर डेर लग दे द दिन डेर ज्यादा से कांचीरी पदे वाकयात के और पा कुसो कुसो के पा ऑपरेशन के वजलिशी हुई द दे ऑपरेशन कार और गुस्सा द सिकानो फजल के पातिशवा और अगीदा गुस्सा द हिंदुस्तान वजीर आजम इंदिरा गांधी ना ओएस्ता द इंदिरा गांधी दो बॉडीगार्ड सतवंत सिंह और बीनत सिंह कमचे द्वा सिकानु अगी इंदिरा गांधी पखपल कोर के बाकायदा उविश्ता और पा 31 अक्टूबर 1984 के सार नहनी में बजे अगी इंदिरा गांधी पखपल कोर के बाकायदा उविश्ता और द ऑपरेशन ब्लू स्टार बदले थे वागश्तो लेकिन द दिन आपस पर दिली पर गुस्सों के कमचेदात सिकानों खिलाफ कम कत्लो गारत शोरो शो द दे वाक़ईन आपस तकरीबन दरे ज़रा सिकान पर गुस्सों की ओजलिश ऑपरेशन ब्लू स्टार होशो द खालिसतान तहरीक दबावों के अगी सखद पूरी कामयाब शो लेकिन द खालिसतान तहरीक ख़त्म नहीं द खालिसतान तहरीक यो पेरा ब्या सर्रा पोर्ता कड़ी दी और द हिंदुस्तान गवर्नमेंट और मुँह दिले यो सख्त मसला जोड़े करेगा सिकान दा नवे जज्बे सर रापासी दिली दी और बिया दोबारा द खालिसतान डिमांड की आज़ादी और ले नेमत ते और मुल्ला अल्लाह ताला आज़ादी द पाकिस्तान पर शक्ल खिला करेगा मासरे हुए पाकिस्तान जिंदाबाद।